अस्सलाम वालेकुम जी, मैं डॉक्टर कश्यप और आज बात करनी है कि पार्किंसंस के पेशेंट्स की डाइट क्या होनी चाहिए। ये डाइट प्लान जो है ये ना सिर्फ पार्किंसंस के पेशेंट्स के लिए मुख्तस है, बल्कि ये उन सारी कंडीशंस जो कि पार्किंसन से मिलती जुलती अलामात हैं, जिसमें आम कोरिया है, राशा जिसको बोला जाता है, ट्रैवलिंग है, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम है, ठीक। और इसके अलावा दूसरी जिसके हम पिछली वीडियोस के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, उन सारी कंडीशंस के अंदर ये डाइट प्लान जो है वो सूटेबल है, वो बेहतरीन है। वो उन पेशेंट्स की इन मूवमेंट डिसऑर्डर्स जो होते हैं उनको रिकवर करने में, उनको ठीक करने में हेल्प आउट करता है। अच्छा, इसमें जैसे कि आप सारे लोग जानते हैं, बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि पार्किंसन जो होता है वो सिर्फ ट्रेमर्स और फॉल और दूसरे मूवमेंट रिलेटेड डिसऑर्डर्स का ही नाम नहीं है, बल्कि इसके अंदर पेशेंट को एक तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स भी रहता है, यानी कि उनका आस्मा वो भी ठीक नहीं रहता है, और मोस्टली जो पेशेंट होते हैं उनको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत भी रहती है, कब्ज़ रहती है, जिसकी वजह से वो परेशान होते हैं। अच्छा, दूसरे साइकोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, वो भी आप लोगों के साथ डिस्कस कर चुका हूँ, आपको बता चुका हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें पेशेंट को साइकोलॉजिकली इफ़ेक्ट करती हैं और जो पेशेंट के लिए नुकसानदेह होती हैं, ठीक। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ वो ये भी है डाइट के साथ साथ कि बहुत सारे पेशेंट बहुत अच्छी डाइट ले रहे होते हैं, बहुत अच्छे माहौल के अंदर रह रहे होते हैं, साफ़ सुथरा हर एक चीज़ होती है, उनकी मेडिसिन जो है वो भी टाइम पे ले रहे होते हैं, उनकी दूसरी तीसरी जो उनको ट्रीटमेंट वगैरह दी जा रही होती है, दूसरी तीसरी जो थेरापीज़ दी जा रही होती हैं वो भी उनको प्रॉपर टाइम पे दी जा रही होती हैं, लेकिन इसके बावजूद ना ही मेडिसिन और ना ही डाइट जो है वो अपना प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से पेशेंट को वो रिस्पॉन्सेज देती है। उसके पीछे क्या वजह होती है? उसके पीछे देखें, एक कॉमन वजह वो ये है कि हमारी बॉडी के सर्कुलेटरी सिस्टम को, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम की अंतड़ियों को, हमारे लिवर को, किडनीज को, लंग्स को जो है, इन सारी चीज़ों को क्लेंजिंग की ज़रूरत होती है। कई कई साल गुजर जाते हैं, बल्कि बहुत सारे लोगों को तो इस बात के बारे में इल्म भी नहीं होता कि हमारी इन चीज़ों की क्लेंजिंग, इन चीज़ों की डिटॉक्सिफिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। हमारे जो डेड सेल हैं वो अक्यूमुलेट कर जाते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर, अंतड़ियों के अंदर बहुत सारे ऐसे डेड बैक्टीरिया भी मौजूद रहते हैं हर वक्त, जिनको एक प्रॉपर टाइम के बाद एक प्रॉपर तरीके से डिटॉक्सीफाई करने की ज़रूरत होती है, उनको क्लेंजिंग करने की ज़रूरत होती है। क्लेंजिंग की, डिटॉक्सिफिकेशन की क्या अहमियत है, इसके ऊपर नेक्स्ट इंशाल्लाह किसी वीडियो के अंदर आपके साथ बात करूंगा कि वो क्या है, कैसे की जा सकती है, ठीक, और क्यों करनी चाहिए। जब तक प्रॉपर तरीके से बॉडी की डिटॉक्सिफिकेशन नहीं होती, ना तो मेडिसिन अच्छे तरीके से असर करती हैं और ना ही खाई हुई कोई भी खुराक जो है वो अच्छे तरीके से असर करती है और वो डिज़ायर्ड हमें रिजल्ट्स मिलते हैं कि जिनकी हमें तवक्को होती है, जो हमें मिलनी चाहिए, ठीक है। डिटॉक्सिफिकेशन के ऊपर नेक्स्ट वीडियो के अंदर आज जो है वो आज का टॉपिक उसी के ऊपर फिर वापस आता हूँ और वो आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि हमें किन चीज़ों की, कैसी डाइट की ज़रूरत होती है और कैसी डाइट हमें लेनी चाहिए, या डाइट के अंदर कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं। देखें, पार्किंसन के पेशेंट हो या दूसरे जितने भी इस तरह की कंडीशन के अंदर पेशेंट होते हैं, उनके अंदर डोपामीन सबसे इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। डोपामीन बॉडी के अंदर या ब्रेन के अंदर एज इट इज़ अपनी जेन्युइन और जो हमें चाहिए होता है उस के अंदर मौजूद नहीं होता, उस शक्ल के अंदर मौजूद नहीं होता, ठीक। डोपामीन किसी न किसी मेटाबॉलिज्म के थ्रू, किसी न किसी केमिकल रिएक्शन के थ्रू, ये फिर मतलब ये उस प्रोसेस के बाद डोपामीन बनता है, और उस प्रोसेस के लिए बहुत सारे ऐसे अमीनो एसिड्स होते हैं और अमीनोमीन्स होती हैं, ठीक है, और मतलब डिफरेंट किस्म के वो सेगमेंट्स होते हैं, डिफरेंट किस्म की सब्सटेंसेस होते हैं, केमिकल्स होते हैं, जो कि इस प्रोसेस के अंदर हिस्सा लेते हैं, जो कि इस मेटाबॉलिज्म के अंदर हिस्सा लेते हैं, जो कि डोपामीन बनाने के काम आता है। ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं, टायरोसिन होता है, फिनाइल एलानीन जो है ये एक केमिकल होता है, ब्यूटारेट होते हैं, सल्फर होता है, हमें हमारी बॉडी को मैग्नीशियम चाहिए होता है, सेलेनियम चाहिए होता है, जिंक चाहिए होता है, इसके अलावा कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जैसे कि ग्लूटाथियोन है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती हैं ये सारी चीज़ें। ये ना सिर्फ ये कि डोपामीन बनाने के अंदर हेल्प आउट करती हैं, बल्कि
डोपामीन की जो ब्रेक डाउन है उसको समटाइम स्लो डाउन करते हैं, या अगर कोई अननेसेसरी ब्रेक डाउन हो रही है डोपामीन की और रिसेप्टर्स जो हैं वो प्रॉपर ब्लॉक हुए हुए हैं, उन रिसेप्टर्स को वो मतलब रेडी करते हैं टू रिसीव द डोपामीन लेवल्स, डोपामीन और उनकी रिक्वायर्ड जो लेवल होते हैं उनको पूरा करने के लिए। ठीक है, ये ऑलमोस्ट 20 के राउंड अबाउट चीज़ें हैं, 20 के राउंड अबाउट सब्सटेंसेस हैं जो कि हमारी बॉडी रिक्वायर कर रही होती है डोपामीन की फाइनल प्रोडक्शन के लिए। ठीक, इनमें फॉलेट भी होते हैं और डिटेल है इसकी एक, उस डिटेल को मैं इंशाल्लाह मेरे कोशिश करूँगा कि मैं आपको PDF फॉर्मेट के अंदर उसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भेज दूँ, ताकि किसी को भी वो चाहिए हो तो वो वहाँ से इस चीज़ को वो ले सके, और उसके उसी PDF फॉर्मेट की फ़ाइल जो होगी उसके अंदर इन डाइट्स जो मैं अभी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें, कौन सी सब्जियाँ हैं, कौन से फ्रूट्स हैं, कौन सी मतलब ऑयल है क्या यूज़ करना चाहिए, कौन से ड्राई फ्रूट्स हैं, कौन से नट्स हैं, कौन से सीड्स हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ मैं अभी शेयर करता हूँ। इन सारों की डिटेल जो है वो इसके PDF फॉर्मेट के अंदर आपके लिए अवेलेबल होगी। ठीक है, तो अब बात करते हैं कि सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि सब्जियां कौन कौन सी हैं जिनमें डोपामीन बनाने वाले ये सब्सटेंसेस, ये अज्जा पाए जाते हैं, और ये सब्जियां जो हैं ये कितनी आप फ्रीली जो है ना वो ले सकते हैं हफ्ते में 2 से 3 बार बदल के। ठीक है, ये सारी चीज़ें बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं डोपामीन की प्रोडक्शन के लिए और आपको बहुत हेल्पफुल होएंगी। सबसे पहले जो नंबर आता है वो सब्जियों का, सब्जियों के अंदर फूल गोभी है, बंद गोभी है, ब्रोकली है, ये भी एक किस्म की गोभी की शक्ल होती है। फिर इसके अलावा चॉक सोय है, ठीक, इसके अलावा शलजम है, पालक है, सरसों का साग है, आलू, टमाटर, चुकंदर, लहसुन और प्याज जो है ये। इसके अलावा अदरक होती है। इसके अलावा मसालों में अगर बात करें तो हल्दी बहुत अच्छी है। सब्जियों में अरबी जो हमारे यहाँ पे इस्तेमाल होती है, अरबी बहुत अच्छी है। ठीक, ये तमाम वो सब्जियां हैं कि जो कि इन पेशेंट्स को लेनी चाहिए जो कि मूवमेंट डिसऑर्डर के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और ये तमाम सब्जियां जो हैं वो डोपामिन की प्रोडक्शन के अंदर हेल्प करती हैं। ठीक, अच्छा, इसके अलावा कुछ जड़ी बूटियाँ भी होती हैं जैसे कि जिंको बाइलोबा है, जैसे कि जिनसिंग है, बर्बेरन है, हमारे यहाँ पे इंडोनेशिया के इसके अंदर, एशिया के अंदर पाई जाती है। और इसके अलावा मकूना एक बूटी है जिसके बीज इस्तेमाल किए जाते हैं, वो पाउडर फॉर्म के अंदर अवेलेबल है मार्केट में। ठीक, उस पाउडर फॉर्म को यूज़ करना बेहतर होता है ब्रेन के फंक्शनिंग के लिए। ठीक है, अच्छा, वो फल कौन कौन से हैं कि जो डोपामीन के लिए हेल्पफुल होते हैं? उनमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और सबसे कॉमन जो है वो जो दिया जाता है, जो लिया जा सकता है इजीली, वो एक तो केला है, अंगूर हैं, ब्लूबेरीज हैं, क्रैनबेरीज हैं जिनको फालसा उर्फ़ आम में कहा जाता है। ठीक है, तरबूज है, एवोकाडो है, एप्पल है, चेरी है, पपीता है और स्ट्रॉबेरी है। और सर्दियों के मौसम के अंदर ऑरेंजेस जो हैं ये, इनके अंदर विटामिन सी होता है। हमारी बॉडी को डोपामिन बनाने के लिए विटामिन सी, विटामिन ई, विटामिन ए, विटामिन B6, B9 और B12 की ज़रूरत होती है। डिफरेंट सारे वो विटामिन हैं जिनको हमें लेना चाहिए सो दैट के पेशेंट जल्दी से जल्दी रिकवर करें। ठीक, अच्छा, सब्जियां जो हैं या सालन जो तैयार किया जाए खाने के लिए वो किस ऑयल के अंदर तैयार किया जाए? तो ऐसे लोगों के लिए कैनोला ऑयल सबसे बेहतरीन गिना जाता है। इसके अलावा ऑलिव ऑयल जो है वो सबसे बेहतरीन गिना जाता है। इसमें वो तमाम अच्छे कोलेस्ट्रॉल मौजूद होती है, अच्छी फ़ैट मौजूद होती है, जिससे फैटी एसिड्स जो है ना वो बनते हैं जो कि हमारे ब्रेन के लिए हेल्पफुल होते हैं और सेहतमंद होते हैं। ठीक है, सेम लाइक दैट कुछ मिकदार के अंदर पीनट ऑयल जो है वो भी यूज़ किया जा सकता है। उसको वैसे मतलब आप ले सकते हैं। ठीक, तो ये तो थे वो ऑयल।
اس کے علاوہ ڈرنکس کی اگر بات کی جائے کہ پینے کے لیے کیا چیز بہتر ہے، تو پینے میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہمارے لیے پانی ہے، ٹھیک ہے۔ پانی کا استعمال پراپر طریقے سے کرنا چاہیے، موسم کے جو بھی موسم ہو اس موسم کے جو تازہ پھل ہیں ان پھلوں کا جوس بنایا جا سکتا ہے اور وہ جوس کی شکل میں لیے جا سکتے ہیں۔ پیاس لگے پانی پینے کو دل نہیں کرا تو کوشش کریں کہ وہ جو آرگینک جوس ہیں جو آپ نے فریشلی گھر میں بنائے ہیں، بازار کے بنے ہوئے ڈبوں میں بند جوسز وغیرہ وہ سوٹیبل نہیں ہیں، وہ کیمیکل موسٹلی کیمیکل ہوتے ہیں، ٹھیک۔ تو وہ نہیں لینے، موسم کے تازہ پھل خود گھر لائیں، خود ان کا جوس تیار کریں اور خود سے جو ہے نا وہ اس کو انجوائے کریں، ٹھیک ہے۔ اچھا، کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ چائے کے شوقین ہوتے ہیں، ان کے لیے عام چائے کی نسبت اگر وہ گرین ٹی استعمال کریں، ٹھیک، وہ زیادہ سوٹیبل ہے۔ کافی جو ہے گرمیوں کے موسم کے اندر بہت احتیاط کے ساتھ 1 سے 2 بار ہفتے میں، اور سردیوں میں آپ دوسرے تیسرے دن جو ہے نا اس کو یوز کر سکتے ہیں، کافی اچھی چیز ہے ایسے لوگوں کے لیے۔ اچھا، دودھ اگر لوگ پینا پسند کرتے ہیں تو دودھ ملائی کے بغیر، ٹھیک، وہ استعمال کریں۔ دہی کا استعمال کریں، دہی کی فرمنٹیڈ ہونے کی وجہ سے ایک قسم کا ہمارے لیے پرو بایوٹک ڈائٹ بن جاتا ہے جو کہ انتڑیوں کے لیے، انتڑیوں کی صحت کے لیے، ڈائجسٹو سسٹم کے لیے بہت اچھا ہے۔ سیم لائک دیٹ اس کی جو ایک بائی پروڈکٹ ہے جیسے پنیر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، ہلکی سی اس کی جو ہے نا وہ کانچ، وہ بھی آپ ہفتے میں 1 سے 2 بار لے سکتے ہیں۔ اچھا جی، ڈرائی فروٹس کی اگر بات کریں کہ ڈرائی فروٹس میں کون کون سی چیزیں جو ہے نا وہ ایسے لوگوں کے لیے صحت مند ہوتی ہیں، تو اس میں ٹاپ رینک کے اوپر اخروٹ، بال نٹ جو ہے وہ، اس کے بعد بادام ہے، اس کے بعد پستہ ہے، اس کے علاوہ کاجو بہت اچھا ہے، ٹھیک۔ یہ وہ ڈرائی فروٹس ہیں، یہ وہ بیج، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو ڈرائی فروٹ کے طور کے اوپر سردیوں کے اندر بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، سردیوں کے بعد بھی، گرمی کے موسم کے اندر بھی ایک مخصوص اور متوازن مقدار کے اندر، تھوڑے سی مقدار کے اندر ان کو یوز کیا جانا چاہیے، کر لینا چاہیے، حرج نہیں ہے۔ اچھا، ڈائجیشن کو بہتر بنانے کے لیے چیا سیڈس مینز تخم ملنگا، یہ اگر پانی میں ملا کے، ٹھیک، وہ پمپکن سیڈ یعنی کہ کدو کے بیج جو ہوتے ہیں، کدو کے دانے جو ہوتے ہیں وہ، اور یہ چیزیں یہ بھی اچھی ہیں، ٹھیک۔ ان کو استعمال کرنا ہو تو سب سے بہتر طریقہ یہ ہے، کدو دانوں کو، کدو کے بیج جو ہوتے ہیں ان کے لیے وہ یہ ہے کہ ان کو رات کو بھگو دیں اور صبح جب پانی سے نکالیں، انہیں نتار لیں، انہیں خشک کر لیں، پھر اس کے بعد ان کو یا تو ویسے اگر آپ چبا سکیں تو چبا لیں، ادروائز آپ اس کو جو پاؤڈر کی شکل میں ٹرانسفارم کر کے، پاؤڈر کی شکل میں تیار کر کے آپ اس کو کسی دوسری چیز کے ساتھ ملا کے، دودھ کے ساتھ ملا کے لے سکتے ہیں، ملک شیک وغیرہ، یہ جوس کے اندر ڈال کے، کسی بھی فریش فروٹ کے جوس کے اندر ڈال کے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، تو یہ ہیلپ فل ہوگا۔ اسی طرح کھانے میں مسور کی دال جو ہے وہ اچھی ہے، چنے جو ہیں وہ اچھے ہیں، بلیک بینز مطلب کہ لوبیا جو ہے وہ اچھا ہے، سویا بینز جو ہیں یہ اچھے ہیں۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہم اپنی ڈائٹ کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، یہ اگر بات کریں کہ میٹ، ہاں یاد آیا، میٹ جو ہے وہ کون سا، گوشت جو ہے وہ کون سا جو ہے وہ پارکنسن کے پیشنٹ کے لیے یا ایسے لوگوں کے لیے بہتر ہے، تو دیکھیں اس میں ریڈ میٹ کی بجائے وائٹ میٹ جو ہے وہ لوگوں کے لیے، ایسے لوگوں کے لیے بہت اچھا ہے۔ ریڈ میٹ استعمال کر سکتے ہیں لیکن احتیاط کے ساتھ، مہینے میں 1 بار یا 2 بار، ٹھیک، ہاتھ کی ہتھیلی جتنی ہوتی ہے اس ہتھیلی کے سائز کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ ہفتے میں 1 سے 2 بار ریڈ میٹ جو ہے، اس میں بچڑے کا گوشت ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے، بھیڑ کے بچہ یا بھیڑ جو ہے اس کا، بکری کا گوشت جو ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کو احتیاط کے ساتھ مہینے میں 1 بار استعمال کریں، اور زیادہ کوشش کریں کہ وائٹ میٹ کے اندر جیسے کہ مرغی ہے، لیکن برائلر مرغی کو میں کبھی بھی ریکمینڈ نہیں کرتا، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کو دیسی مرغی کہیں سے ملے یا وہ زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے، کسی کے گھر میں پلی ہوتی ہیں مرغیاں، وہ مل جاتی ہیں، وہ زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو جو عام بازاروں پہ سفید مرغی یا فارمی مرغی جو ملتی ہے اس کی نسبت وہ بہت اچھی ہے۔
وہ استعمال کریں. اور کچھ علاقوں کے اندر خرگوش جو ہے، ریبٹ جو ہے، اس کا گوشت بہت اچھا ہے. اس کے اندر فیٹس کی مقدار بھی بہت اچھی ہوتی ہے، لیکن وہ ہیلدی فیٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، پروٹین کی مقدار بہت اچھی ہوتی ہے، جو ہماری اس کے لیے اس ڈیزیز کے ساتھ فائٹ بیک کرنے کے اندر بہت ہیلپ فل کرتی ہے. خرگوش کا گوشت اور مرغی کا گوشت، دیسی مرغی کا گوشت، ٹھیک، یہ آپ لے سکتے ہیں ہفتے میں 2 سے 3 بار. ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، ان کو آپ لے سکتے ہیں. اچھا، اگر مچھلی کی بات کی جائے، مچھلی میں بھی بہت اچھے، بہت زیادہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ہوتے ہیں. سوری، مچھلیاں کون کون سی مچھلی؟ ان میں ٹاپ کے اوپر جو ہے وہ ٹونا ملتی ہے، سالمن ملتی ہے، اس کے علاوہ سارڈینز ہوتی ہیں، ٹھیک، اس کے علاوہ ٹراؤٹ ہوتی ہے. یہ وہ مچھلیاں ہیں جن کے اندر ریکوائرڈ اومیگا 3 جو ہے اور وہ مل جاتا ہے ان پیشنٹس کو، تو وہ انہیں استعمال کرنا چاہیے، وہ ان کے لیے بہتر ہے. یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو، یہ ساری وہ ڈائٹس ہیں یہ کہ جو پارکنسنس کے پیشنٹ کی، پارکنسن سے ملتی جلتی دوسری جو علامات ہیں جیسے کہ کوریا ہے، دوسرا تیسرا، ان سب کنڈیشنز کے اندر ایسے لوگوں کو لینی چاہیے. اور یہ ڈوپامن بنانے کے کام آتی ہیں، باڈی کی کلینزنگ کے اندر کام آتی ہیں اپ ٹو سم لیول. ٹھیک، تو امید ہے کہ آپ کا ڈائٹ پیٹرن جو ہے وہ آپ کو کلیئر ہوا ہوگا کہ کون کون سی ڈائٹ آپ کیسے لے سکتے ہیں. اسی ڈائٹ پیٹرن کو فالو کرتے رہیں، انشاءاللہ یو ول گیٹ ویل سون. ٹھیک، اور باقی کسی بھی قسم کی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. میرا واٹس ایپ نمبر، میرا ای میل آئی ڈی جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن کے اندر موجود ہے، تو آپ کسی بھی ٹائم پہ مجھے کال کر سکتے ہیں یا مجھ سے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. مجھے خوشی ہوگی کہ میں آپ کے کسی کام آ سکوں، آپ کو پراپر طریقے سے گائیڈ کر سکوں، خاص طور پہ پارکنسنس کے حوالے سے. نیکسٹ جو ویڈیو ہے وہ انشاءاللہ ہوئے گی کہ باڈی کی ڈیٹاکسیفیکیشن جو ہے وہ کیسے کی جا سکتی ہے، اس کے اوپر ہم بات کریں گے، اور وہ بھی بہت ہیلپ فل ہوگی. ضرور دیکھیے گا. تھینک یو سو مچ، اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.